नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आज की इस नशिस्त में हम बात करेंगे सूरा बकरा आयत नंबर 45 पे। इस आयत का तर्जुमा कुछ यूँ है, अल्लाह सुब्हानहु व तआला इरशाद फरमा रहा है, सब्र और नमाज के ज़रिए मुझसे मदद चाहो और बेशक ये गिरां है मगर आजिज़ों पर नहीं। नाज़रीन, बहुत ही खूबसूरत आयत मुबारका ये। इसमें अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमें दो पैगामात दे रहा है। सबसे पहला पैगाम अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमा रहा है कि ऐ मेरे बंदो, सब्र को इख्तियार करो। और दूसरे नंबर पे अल्लाह सुब्हानहु व तआला इरशाद फरमा रहा है, ऐ मेरे बंदो, नमाज को इख्तियार करो अगर तुम मेरे से मदद चाहते हो। इसको मैं और सादा लफ्ज़ों में अगर समझाने की कोशिश करूं कि अगर मैं अपने रब से ताल्लुक़ कायम करना चाहता हूं तो मुझे सब्र को इख्तियार करना पड़ेगा, और अगर मैं अपने रब से ताल्लुक़ कायम करना चाहता हूं तो मुझे नमाज को इख्तियार करना पड़ेगा। नाज़रीन, यहाँ पर एक बात वाज़िया करता चलूं, सब्र और नमाज मंजिल नहीं है। इस बात को पहले थोड़ा सा समझिएगा। मैं दोबारा बताता हूं, मैंने क्या बोला। सब्र और नमाज मंजिल बिल्कुल भी नहीं है। सब्र और नमाज जो है ये राह मंजिल है, हमें मंजिल की जानिब लेकर जाने वाली चीजें हैं। अब हमारी असल मंजिल जो है वो आका करीम की बारगाह है और आका करीम के कदमैन शरीफैन है और आका करीम से आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह है। तो इस चीज को पहले थोड़ा सा जहन में बिठा लें। हमारे कुछ दोस्तों का नजरिया पता क्या है, वो समझते हैं कि उन्होंने 5 वक्त की नमाज को अदा किया, उन्होंने दीन सारे का सारा मुकम्मल कर लिया और वो हाजी साहब बन गए, और बस जी अब वो कहते हैं जी बस जी अल्लाह दा बड़ा करम है, हम पर अल्लाह का बहुत एहसान है, अल्हम्दुलिल्लाह हम 5 वक्त की नमाज अदा करते हैं। हालांकि वो सिर्फ दीन का 0.00 समथिंग % एक जुज़्व जो है वो अदा कर रहे हैं। तो नाजरीन, सब्र और नमाज मंजिल नहीं है। सब्र और नमाज जो है वो राह मंजिल हैं, हमें मंजिल की तरफ लेकर जाने वाले हैं। अच्छा नाजरीन, दूसरी बात, अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ी खूबसूरत तरतीब लगाई है इस आयत मुबारका में। अल्लाह ने फरमाया, सब्र और नमाज के जरिए मेरी मदद मांगो। अगर तुम मेरे तक पहुंचना चाहते हो, मेरे से ताल्लुक कायम करना चाहते हो, तो सब्र पहले, नमाज बाद में। तो इस तरतीब पे थोड़ी सी बात करूंगा मैं कि क्यों अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने सब्र को पहले रखा, नमाज को बाद में रखा। तो सबसे पहले हमें सब्र के मफहूम को समझना पड़ेगा कि सब्र है क्या। अच्छा नाजरीन, इसको मैं एक मिसाल से समझाने की कोशिश करता हूं। फर्ज करें कोई शख्स ABCD, मतलब अबू बकर, अली, उस्मान, वट कोई भी शख्स मेरे साथ बुरा कर गया। अच्छा, तो मेरे अंदर वसवसे पैदा होना शुरू हो जाएंगे कि मैं भी उस बंदे से बदला लूं। अब दर हकीकत वो जो मेरे अंदर वसवसे पैदा हुए, वो जो मेरे अंदर मनफी ख्यालात पैदा हुए, वहां पर मैंने अपने शैतान को जवाब देना है, भाईजान मैंने तुम्हारे कहने में नहीं आना, मैंने तुम्हारे बहकावे में नहीं आना। जो बंदा अपने शैतान को जवाब देने में कामयाब हो गया, उसके बहकावे में ना आया, उसके मनफी ख्यालात जो वो हमारे अंदर पैदा करता है, उन ख्यालात की उसने पैरवी ना की, तो दर हकीकत उस बंदे ने सब्र का दामन जो है वो थाम लिया। नाज़रीन, दर हकीकत इसको सब्र कहते हैं कि अपने उन ख्यालात या वसवसों पर काबू पा लेना।
تو جو بندہ اپنے ان خیالات پر یا وسوسوں پر قابو پا لیتا ہے، اس کا مطلب اس نے صبر کا دامن جو ہے وہ تھام لیا۔ تو در حقیقت نماز کا اصل پہلو ہمیں تب میسر آئے گا جب ہم اپنے شیطان کے وسوسے جو وہ ہمارے اندر پیدا کرتا ہے اس کی پیروی نہیں کریں گے۔ تو اس کی پیروی نہ کرنا در حقیقت اصل صبر ہے، اور جب ہم اپنے شیطان کے احکامات کی پیروی نہیں کریں گے تو پھر ہمیں نماز کی اصل وہ منزل عطا ہوگی جس کے بارے میں آپ کے اور میرے پیارے آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نماز مومن کی معراج ہے۔ آج ہم دیکھیں تو ہم نماز تو ادا کرتے ہیں، بس ہم مسجد میں جاتے ہیں، رسماً کچھ ادائیں ادا کرتے ہیں اور واپس آ جاتے ہیں۔ ہم صرف نماز کو پڑھ کر آتے ہیں، ہماری نماز تو قائم ہو ہی نہیں رہی۔ کیوں؟ ہم صبر کا مظاہرہ نہیں کر رہے، ہم اپنے شیطان کے خلاف جو جنگ ہے وہ جنگ تو ہم لڑ ہی نہیں رہے۔ اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ اے میرے بندو، یہ جو شیطان ہے یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ تو جب تک ناظرین ہم اس کے خلاف جنگ نہیں لڑیں گے، جنگ لڑنی کیسے ہے؟ وہ جو آپ کے اندر وسوسے پیدا کر رہا ہے ان کو اگنور کر دیں، ان وسوسوں پر، ان خیالات پر آپ عمل نہ کریں۔ تو در حقیقت یہ آپ کا صبر ہے۔ جب آپ اس صبر کا دامن تھامیں گے پھر آپ کو اصل نماز کی سمجھ آئے گی، کیونکہ صبر کا دامن تھامنے سے اور نماز کی حقیقت تک پھر آپ پہنچو گے، اور پھر آپ کو اس آیت مبارکہ کے اندر جو چھپی حقیقت ہے وہ آپ کو سمجھ آئے گی۔ اور ناظرین یہاں پر ایک اور بات واضح کرتا چلوں کہ قرآن پاک کی ہر ایک آیت کے اندر آپ کے لیے، میرے لیے ایک پیغام چھپا ہوا ہے۔ ہم لوگ پتہ کیا کرتے ہیں، ہم قرآن کو فقط ثواب کے لیے پڑھ رہے ہیں، ہم اس کے اندر جو پیغام چھپا ہے اس پیغام تک پہنچ ہی نہیں پا رہے۔ کیوں؟ ہم غور و فکر نہیں کرتے۔ ہم نے قرآن کو بس ایک ثواب کی کتاب سمجھ لیا۔ ابھی رمضان المبارک کا جو ہے وہ مقدس مہینہ گزرا تو ہم سب کی روٹین ہوگی جی، صبح فجر کی نماز کے بعد ہم نے جو ہے وہ آدھا سپارہ پڑھنا ہے، اور ظہر کے بعد بھی آدھا سپارہ پڑھنا ہے، عصر کے بعد بھی پڑھنا ہے، اور ہم سب کی روٹین تھی، ہماری کوشش تھی کہ رمضان المبارک میں ہم ایک قرآن مجید ختم کر لیں۔ تو کیا کبھی کسی نے سوچا یار اس قرآن کے اندر جو اصل ہدایت ہے اس تک ہم نے پہنچنا ہے یا نہیں پہنچنا؟ اگر ہمارا مقصد ہی وہ نہیں ہے تو وہ پڑھنے پہ ثواب تو ملے گا، لیکن اس ثواب سے آپ کو ہدایت نہیں میسر آئے گی۔ ہدایت تبھی میسر آئے گی جب آپ غور و فکر کریں گے۔ تو ناظرین جب آپ صبر کا یہ پہلو اپنائیں گے اور پھر آپ جب نماز ادا کریں گے اور نماز میں جب آپ کھڑے ہوں گے، اب نماز کی ایک اور کیفیت کو سمجھیے گا۔ جب آپ نماز ادا کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں اللہ اکبر۔ ناظرین یہ جو سائن ہے نا، اس کا مطلب ہے آپ دنیا والوں کو کہہ رہے ہیں کہ مجھے آپ نے ڈسٹرب نہیں کرنا، میں اپنے رب کی بارگاہ میں پیش ہونے جا رہا ہوں۔ دوسری بات، اس کا مطلب ایک اور بھی ہے، آپ اپنا آپ سرنڈر کر رہے ہیں۔ اب رب کی بارگاہ میں کہہ رہے ہیں یا اللہ پاک میں نے اپنا آپ سرنڈر کر دیا، اب میں تیری بارگاہ میں ہوں، اب تو جیسے کہے گا میں ویسے کروں گا۔ اب یہ ادا تو ہم ادا کر رہے ہیں، لیکن کیا اس ادا کا جو مفہوم ہے اسے ہم اپنی پریکٹیکل زندگی میں لے کے آ رہے ہیں؟ ہم بالکل بھی نہیں لے کے آ رہے، اسی لیے ہمیں معراج نہیں ہو رہی۔ ہم اللہ اکبر کہہ کے عاجزی کے ساتھ اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑے تو ہو جاتے ہیں، کیا ہم اس عاجزی کو اپنی پریکٹیکل زندگی میں لے کے آ رہے ہیں؟ بالکل بھی نہیں لے کے آ رہے، اسی وجہ سے ہمیں معراج حاصل نہیں ہو رہی۔ تو معراج ناظرین ہمیں اسی وقت حاصل ہوگی جب ہم صبر کا دامن اپنائیں گے، اور صبر کے دامن کو اپنانے سے مراد پتہ کیا ہے؟ اپنے نفس کو انکار کر دیں۔ وہ جو آپ کے اندر وسوسے پیدا کر رہا ہے، آپ کے اندر خیالات پیدا کر رہا ہے، ان خیالات کو اپنے اندر سے نکال دیں۔ یہ در حقیقت اصل صبر ہے، اور جب آپ اس صبر پہ کھڑے ہوں گے اور پھر آپ نماز ادا کریں گے، پھر آپ کو معراج ہوگی۔ ناظرین معراج ہوگی، ملاقات ہوگی تو رب آپ کی مدد فرمائے گا نا۔ آپ تو ملاقات کے مقام تک پہنچ ہی نہیں پا رہے،
इसी वजह से रब हमारी हेल्प भी नहीं कर रहा, रब हमारी मदद भी नहीं कर रहा। हम जो है वो सिर्फ अदाएं अदा करके वापस आ जाते हैं, उस अदा को खुद पर कायम नहीं कर रहे, उस अदा पर खड़े नहीं हो रहे, जिसकी बुनियादी वजह ये है कि आज हमारा मुआशरा इतनी खराबी के मामलात हमारे जो हैं वो माशरे के अंदर चल रहे हैं। नाजरीन, इन बातों पर हमें गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। तो सब्र और नमाज बुनियादी तौर पर मंजिल नहीं है, ये हमें मंजिल की तरफ लेके जाते हैं। और नाजरीन, अगर आप गौर करें तो मंजिल हमारी आका करीम की बारगाह है। मैं क्यों कह रहा हूं, मैं इसका आपको जो है वो सबूत देता हूं। जब आप अत्तहियात की हालत में बैठते हैं, जरा गौर कीजिएगा मेरी अदा की तरफ। हम ये अत्तहियात की हालत में बैठे हैं, हम पढ़ते हैं अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु, हमने अपने रब की तारीफ की। उसके बाद हम पता क्या कहते हैं, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम अपने प्यारे आका करीम की बारगाह में सलाम पेश करते हैं। तो नाजरीन, सलाम तो तभी कबूल होगा जब हम रूबरू होंगे। आप सब अपनी अपनी नमाजों के अंदर ज़रा गौर करें, क्या हम इस कैफियत में होते हैं कि हमारे आका करीम हमारे सामने हैं। हम तो जल्दी में नमाज अदा कर रहे होते हैं, हम अपने दोस्त को कहते हैं यार बैठी ज़रा, मैं 2 मिनट से 4 फ़र्ज पढ़ के आया, 3 फ़र्ज पढ़ के आया, 2 फ़र्ज पढ़ के आया। तो ऐसी नमाजें हमारा रब हमारे मुंह पर दे मारेगा। लेकिन हाँ, इस आयत पर गौर कीजिएगा, मैं इख्तिताम की तरफ जा रहा हूं। रब फरमा रहा है, बेशक ये गिरां है मगर आजिजों पर नहीं। अब आजिज बंदा कौन है? जिसने अपना आप सरेंडर कर दिया, जिसने रब के अहकामात को अपने इस वजूद पर नाफज कर लिया, वो बंदा जो है उसके लिए फिर ना तो सब्र करना मुश्किल होगा, उस बंदे के लिए ना तो नमाज को अदा करना मुश्किल होगा। दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन तमाम बातों को हमें सही मानों में समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।